कहते हैं कि बहुत पुराने जमाने में दो दोस्त रहते थे, सलीम और बशीर। सलीम दिल का बेहद साफ, ईमानदार और अल्लाह पर भरोसा रखने वाला इंसान था, जबकि बशीर तंग दिल, कंजूस और हमेशा दूसरों से फायदा उठाने के चक्कर में रहता था। एक दिन दोनों ने लंबा सफर करने का फैसला किया। दोनों ने अपने अपने थैले बांधे और अल्लाह का नाम लेकर रवाना हो गए। सफर कई दिनों तक चलता रहा, रेत के टेलों से लेकर पहाड़ियों तक। आखिरकार वो लोग एक घने जंगल के किनारे पहुंचे, जहां एक बहुत बड़ा पुराना बरगद का दरख्त खड़ा था, जिसकी छाया मीलों दूर तक फैली हुई थी। सलीम ने कहा, भाई चलो आज की रात यही गुजार लेते हैं, सुबह ताजा दम होकर शहर में दाखिल होंगे। बशीर ने बेदिली से हामी भर दी और दोनों दरख्त के नीचे बैठ गए। रात होने पर सलीम ने अपना खाना निकाला और कहा, पहले हम मेरा खाना खा लेते हैं, रात गहरी हो जाएगी तो तुम्हारा खाना खाएंगे। दोनों ने सलीम का खाना खा लिया, लेकिन जब अंधेरा पूरी तरह छा गया और आसमान पर सन्नाटा उतर आया, बशीर के दिल में कंजूसी जाग उठी। उसने सोचा, सफर अभी लंबा है, अगर मैं आज अपना खाना दे दिया तो आगे भूखा रह जाऊंगा। और वो चोरी छुपे अपना खाना अकेले ही खा गया। जब सलीम को ये बात मालूम हुई तो उसे बहुत दुख हुआ। उसने बशीर से कहा, भाई सफर में साथ चलने वालों का हक होता है। मगर बशीर हंसकर बोला, जो मेरा है वो मेरा है, किसी और का नहीं। सलीम ने गहरी सांस ली और फैसला किया कि अब वो बशीर के साथ आगे नहीं जा सकता। रात के सन्नाटे में वो अकेला ही जंगल के अंदर की तरफ निकल गया। चलता रहा, यहां तक कि उसे एक पुरानी वीरान हवेली नजर आई। वो थक चुका था, इसलिए उसने कहा, अल्लाह के भरोसे आज की रात यही गुजार देता हूं। हवेली की ऊपर वाली मंजिल पर चढ़कर वो लेटने ही वाला था कि अचानक नीचे से अजीब आवाजें सुनाई देने लगी। पत्तों की सरसराहट, भारी कदमों की धक धक और किसी जानवर की सांसों की गूंज। सलीम का दिल धक से रह गया। इसने झुककर नीचे झांका और देखा कि एक एक करके कई खतरनाक जानवर अंदर दाखिल हो रहे थे। सबसे पहले एक डील नायाब शेर, फिर चीता, लकड़बग्घा, भेड़िया, लोमड़ी और आखिर में एक काला तेंदुआ। जब सब एक दायरे में जमा हो गए तो शेर ने गरज कर कहा, अस्सलामु अलैकुम मेरे जंगल के वफादारों, आज की महफिल में सबको खुशामदीद। सलीम भी सांसें रुक गईं। वो हिल तक नहीं रहा था, कहीं दरिंदे उसे देख न ले। शेर ने कहा, मैंने पिछले महीने की खबरें सुनी हैं। आज हर कोई अपनी बात रखे ताकि जंगल का निजाम कायम रहे। सबसे पहले चीता खड़ा हुआ और बोला, ऐ जंगल के बादशाह, मेरे इलाके में एक गिलहरी है जिसके पास चांदी के छोटे छोटे दाने हैं। वो हर सुबह उन्हें धूप में रखती है और शाम होते ही वापस छुपा देती है। मुझे नहीं मालूम ये राज क्या है। फिर लोमड़ी बोली, मेरे इलाके में इंसानों की एक रियासत है जिसका बादशाह बड़ा इंसाफ पसंद है, लेकिन उसकी बेटी एक अजीब बीमारी में मुब्तला है। इलाज सिर्फ उसी खास पौधे से हो सकता है जो पहाड़ के पार एक गरीब हकीम के पास है। अब भेड़िया आगे बढ़ा, मेरे जंगल में एक विशाल दरख्त है जिसकी शाखें आसमान को छूती हैं, लेकिन वो कभी फल नहीं देता क्योंकि उसके नीचे बहुत पुराना खजाना दफन है, इतना बड़ा कि किसी महल में भी न समा सके। आखिर में लकड़बग्घा बोला, मेरी कौम इंसानों के हाथों परेशान है, हमारे शिकार कम हो गए हैं। हमारे इलाके में इंसानों ने इतनी दीवारें खड़ी कर दी है कि खुराक मिलना मुश्किल हो गया है। सारी बातें सुनकर शेर ने सर हिलाया और कहा, तुम्हारी बातें नोट कर ली गई हैं, सुबह बहस करेंगे। रात गहरी हो गई। धीरे धीरे सब जानवर तितर बितर हो गए और जंगल के अंधेरे रास्तों में गायब हो गए। हवेली में फिर सन्नाटा छा गया। सलीम नीचे उतरा और सोचने लगा, अल्लाह ने मुझे ये बातें सुनवाई है, इसमें जरूर कोई हिकमत होगी। सुबह होते ही वो उस जगह गया जहां गलहरी चांदी के दाने धूप में रखती थी। वाकई वो गलहरी दाने निकाल रही थी। सलीम ने एक पत्थर मारा, गलहरी भाग गई और उसने सारे दाने उठा लिए। फिर वो उस गांव गया जहां गरीब हकीम के पास वो खास पौधा था। उसने हकीम को कुछ चांदी के दाने दिए और कहा, मुझे ये पौधा चाहिए।
حکیم کو یقین نہیں آیا کہ کوئی اس پودے کے بدلے اتنا قیمتی دان دے سکتا ہے۔ اس نے پودا سلیم کو دے دیا۔ سلیم پودا لے کر درخت کی چھایا میں بیٹھ گیا اور دعا کی، اے اللہ، اگر اس میں شفا ہے تو مجھے راستہ دکھا۔ کچھ دیر بعد وہ چلتا چلتا اس ریاست کے محل تک پہنچ گیا۔ وہاں اس نے بادشاہ سے کہا، اے بادشاہ، مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ کی بیٹی بیمار ہے۔ اگر یہ معمولی آدمی اسے ٹھیک کر دے تو کیا انعام ملے گا؟ بادشاہ نے کہا، تو میری بیٹی کو شفا دے دے تو وہ تیری بیوی ہوگی، لیکن اگر تو نے دھوکہ دیا تو تیری گردن کاٹ دی جائے گی۔ سلیم نے شرط قبول کی اور کہا، علاج ایک ایسے کمرے میں ہوگا جہاں صرف ہم دونوں ہوں گے اور اللہ کی نگاہیں۔ بادشاہ نے اجازت دے دی۔ کمرے میں پہنچ کر سلیم نے دیکھا شہزادی بالکل کمزور، پیلی اور بے ہوش پڑی تھی۔ وہ کانپ اٹھا، یا اللہ، اس میں شفا رکھنا۔ اس نے پودے کا رس نکالا اور شہزادی پر لگانا شروع کیا۔ پہلی بار لگاتے ہی اس کی انگلیاں ہلی، دوبارہ لگایا تو اس کی پلکیں پھڑ پھڑائی، تیسری بار رس لگایا تو اس نے آنکھیں کھول دی، چوتھی بار لگانے پر وہ اٹھ بیٹھی جیسے کبھی بیمار ہوئی ہی نہ ہو۔ بادشاہ خوشی سے پھولا نہ سمایا۔ اس نے سلیم کو گلے لگایا اور فوراً شہزادی کا نکاح اسی سے کروا دیا۔ پورے شہر میں جشن منایا گیا، ڈھول نگارے بجے، مٹھائیاں بنتی رہیں اور ہر طرف خوشیاں پھیل گئیں۔ 6 دن بعد سلیم نے بادشاہ سے کہا، آپ کی سلطنت میں ایک درخت ہے جس کے نیچے خزانہ دبا ہوا ہے، اگر اجازت دیں تو میں مزدوروں کے ساتھ جا کر نکال لوں؟ بادشاہ نے فوراً اجازت دے دی۔ سپاہی، مزدور اور سلیم سب وصال درخت تک پہنچے۔ دن بھر کھدائی ہوتی رہی۔ آخر کار چمکتا ہوا سونا، جواہرات سے بھرے ہوئے بڑے بڑے بکسے نکل آئے۔ سلیم نے خزانے کا ایک حصہ مزدوروں میں بانٹ دیا، ایک حصہ غریبوں میں اور باقی محل میں لے آیا۔ اب سلیم کا نام پوری ریاست میں پھیل چکا تھا، نیک دل، نیک نیت اور عقل مند انسان۔ ایک دن محل کے باغیچے میں ٹہلتے ہوئے اسے اچانک بشیر نظر آیا۔ پہچانتے ہی سلیم نے اسے گلے لگایا۔ بشیر نے پوچھا، تو اس حال تک کیسے پہنچا؟ یہ سب کیسے ہوا؟ سلیم نے پوری کہانی سنا دی، جنگل کی مجلس، جانوروں کی باتیں، گیری سے دانے لینا، حکیم سے پودا لینا، شہزادی کا ٹھیک ہونا اور خزانہ۔ بشیر کی آنکھوں میں لالچ چمکنے لگا۔ وہ بولا، اگر یہ سب تجھے ملا تو مجھے کیوں نہیں مل سکتا؟ وہ اسی رات جنگل کی طرف بھاگ گیا جیسا کہ قسمت میں لکھا تھا۔ اس رات پھر جانوروں کی محفل شروع ہوئی، پھر وہی ہلچل، وہی جانوروں کا آنا، لیکن اس بار محفل کی شروعات میں ہی لومڑی بولی، اے بادشاہ، پچھلی بار کی باتیں کسی انسان تک کیسے پہنچی؟ ہمارا راز چرایا گیا، خزانہ نکالا گیا، بیماری کا علاج ہو گیا۔ ضرور یہاں کوئی چھپ کر سنتا ہے۔ شیر گرجا، آج اس حویلی کی پوری تلاشی لی جائے گی۔ سارے جانور چاروں طرف پھیل گئے۔ کچھ ہی منٹوں میں انہوں نے بشیر کو ڈھونڈ نکالا، ڈر کے مارے کانپتا ہوا۔ سارے جانور اس پر ٹوٹ پڑے۔ وہ کسی طرح جان بچا کر بھاگا، مگر بری طرح زخمی ہو گیا۔ جنگل میں گرتا پڑتا وہ شہر واپس پہنچا، لیکن اب اس کے پاس نہ سلیم جیسی سمجھ تھی، نہ نیکی، نہ برکت، صرف پچھتاوا اور درد۔ ادھر سلیم اپنے اچھے دل، اللہ پر بھروسے اور ادار عادت کی وجہ سے شہزادی کے ساتھ شاہی محل میں خوشحال زندگی گزارتا رہا۔ حالانکہ ایک وقت ایسا بھی تھا جب وہ ایک معمولی روٹی کا محتاج تھا۔ بخیل بشیر کا انجام عبرتناک ہوا، جبکہ دوسری طرف سخی اپنی نیکی، عقل اور سچائی کی بدولت شہزادی کے ساتھ شاہی محل میں خوشیوں بھری زندگی گزارتا رہا۔ حالانکہ اس پر ایک وقت ایسا بھی آیا تھا جب اس کے پاس ایک روٹی تک نہیں ہوتی تھی۔ یوں یہ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے۔ اگر کہانی دل کو چھوئی ہو تو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔